Assalamu alaikum, my dear fellows. My name is Ali Raza Jami, and today we are going to discuss cooperative societies, especially Punjab cooperative societies, and more especially Cooperative Societies Act 1925. तो आज हम कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के बारे में, ये ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए अहम है जो कि कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के अंदर सब इंस्पेक्टर या जो असिस्टेंट रजिस्ट्रार के टेस्ट के लिए अपीयर होना चाहते हैं, उन लोगों के लिए ज़्यादा जो है फेवरेबल ये वीडियो साबित होगी। तो जो हिस्ट्री है कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ की सब कॉन्टिनेंट के अंदर सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे। तो सब कॉन्टिनेंट के अंदर जी जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ की जो मूवमेंट है ये 1904 के अंदर आई, और 1904 के अंदर पहला जो यहाँ पर एक्ट पास हुआ था ब्रिटिश गवर्नमेंट की तरफ से, वो था जनाब यहाँ पर कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटीज़ 1904। ये किसानों के लिए था, और ये उनको जो उस वक़्त के जो लैंडलॉर्ड्स थे या जो मनी लैंडर्स थे उनकी जो ऑपरेशन है उससे बचाने के लिए 1904 के अंदर ये आया। लेकिन ये सिर्फ़ और सिर्फ किसानों तक महदूद रहा, और उसके बाद 1912 के अंदर जो एक ब्रॉडर स्पेक्ट्रम के साथ एक 1912 में कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ एक्ट 1912 इंट्रोड्यूस करवाया गया, जिसके अंदर डिफरेंट अदर जो है सेगमेंट्स ऑफ सोसाइटी जो है वो भी इसमें इंक्लूड किए गए। और उस वक्त तक ये फेडरल का सब्जेक्ट था, और हम देखते हैं कि 1919 के अंदर जैसे ही रिफॉर्म्स आती हैं, और उस रिफॉर्म्स के अंदर जो तमाम के तमाम जो सब्जेक्ट्स हैं, जो प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स हैं, वो प्रोविंसेस को ट्रांसफ़र कर दिए जाते हैं, जिसको डायरेक्टिक सिस्टम भी बोलते हैं। तो उस सिस्टम के तहत हुआ ये कि कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ का जो डिपार्टमेंट है ये भी फिर सूबों की तरफ यानी कि प्रोविंसेस की तरफ ट्रांसफ़र हो गया। और 1925 के अंदर जो सिंध, जो कि उस वक्त बम्बई का हिस्सा था, तो वहाँ पर बम्बई के अंदर ये जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ एक्ट 1925 जो था वो वहाँ पर इस्टेब्लिश हुआ और ये मंजूर हुआ। तो फिर ये जो है ये चलता रहा, और पाकिस्तान जब बना 1947 के अंदर, तो उसके बाद कुछ अर्सा तक तो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ का जो सिस्टम है ये उसी तरह से जिस तरह से पहले अंग्रेज़ छोड़ के गए थे वही चलता रहा। 1954 के अंदर और 1954 से 1955 के दरमियान के अंदर पाकिस्तान के अंदर वन यूनिट सिस्टम का क़याम आ गया। मोहम्मद अली बोगरा साहब ने पाकिस्तान के अंदर वन यूनिट सिस्टम ले आए, और उस वन यूनिट सिस्टम के अंदर जो पूरे के पूरे 4 प्रोविंसेस जो हमारे इधर के इस पाकिस्तान के बनते थे उनको एक ही यूनिट करार दे दिया गया। और फिर वहाँ पर जो सिंध का था, जो सिंध कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ एक्ट जो था वो फिर पूरे इस हिस्से के अंदर यानी कि इस यूनिट के अंदर वो लागू कर दिया गया। और 1970 के अंदर जब दोबारा जो है वो चारों सूबे बहाल हुए, तो उसके बाद ये जो एक्ट है इसको वापस चारों सूबों ने इसको अडॉप्ट कर लिया। ख़ास तौर पे पंजाब के अंदर ये एक्ट जो है ये कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ एक्ट 1925 के नाम के साथ इसको इंट्रोड्यूस करवाया गया, और इसी को बाद में हमारे जो पंजाब कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ जो डिपार्टमेंट है ये इसको लेके चलता है, और इसके अंदर ये अपना काम करता है। इसके अंदर काफ़ी सारी रिफॉर्म्स जो हैं वो इतनी ख़ास यहाँ पर आई नहीं। जो रिफॉर्म्स 2006 के अंदर, इसके अंदर जो आखिरी और पहली रिफॉर्म्स पंजाब के अंदर जो थी वो 2006 के अंदर आई, और 2006 में कुछ चीज़ें जो हैं वो तब्दील कर दी गई, और एक इसको थोड़ा सा ज़्यादा एफिशिएंट बनाने की कोशिश की गई। काफ़ी सारी चीज़ें अभी भी लैकिंग है जिसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो ये था जिसका जो पंजाब का कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ एक्ट। अच्छा, इसका ये जो मोटो है, इसका फंक्शन क्या है, वो है जी सेल्फ हेल्प एंड म्यूचुअल एड, यानी कि अपनी मदद आपके तहत, और म्यूचुअल मतलब तमाम सोसाइटी, कोऑपरेटिव सोसाइटी है तो तमाम की तमाम सोसाइटी जो है आपका पूरा जो माशरा है वो एक दूसरे की ग्रो अप होने में, उनकी जो प्रॉस्पेरिटी है उसके अंदर वो अपना किरदार जो है वो लेके आएगा। तो उसके बाद है जी थ्रिफ्ट एंड रिसोर्स बिल्डिंग। थ्रिफ्ट एंड रिसोर्स बिल्डिंग से मुराद के रिसोर्सेज पैदा करने, आपको इकॉनमी इस अपनी ये कारोबार चलाने के लिए जो पैसा चाहिए, जो फाइनेंशियल एड चाहिए, उसको भी ये सपोर्ट करता है। और तीसरा इक्वालिटी एंड डेमोक्रेसी, कि तमाम के तमाम जो मेंबर्स हैं सोसाइटी के अंदर वो किस तरह से चलते हैं, उनके वो इक्वालिटी किस हद तक मेंटेन रहेगी, और क्या चीज़ें वो सारी की सारी हम आगे जाके पढ़ेंगे। तो अब हमारा जो मेन कंसर्न है यहाँ पर वो होगा जी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ एक्ट का जो लॉ है, दी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ एक्ट 1925, उसको हम देखेंगे। तो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ एक्ट के 1925 जो है वो पूरा का पूरा तो इस वीडियो के अंदर हम कंक्लूड नहीं कर पाएंगे, लेकिन जितना हम कर पाए उसके बाद हम शायद इसकी एक और वीडियो बनाएंगे। अभी तक हमने सिर्फ और सिर्फ डिस्कस किया है कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ का जो
ہمارا ہے جو سارے کا سارا اس کا جو بیک گراؤنڈ بنتا ہے وہ چیزیں ہم نے ڈسکس کی ہیں. تو اب کوآپریٹیو سوسائٹیز ایکٹ 1925 اس کے اندر جی سب سے پہلے اس کو ڈیوائڈ کریں. اس کو ڈیوائڈ کرنا جی 11 چیپٹرز کے اندر. 1925 کا جو کوآپریٹیو سوسائٹیز ایکٹ ہے وہ 11 چیپٹرز کے اوپر ہے. لاسٹ ٹائم یہ جو ہوا تھا امینڈمنٹ اس کے اندر ہوئی تھی وہ پنجاب کے اندر وہ 2006 کے اندر ہوئی تھی. اور 11 چیپٹرز کے اندر سب سے پہلا چیپٹر جو ہے وہ پریلیمنری ہے. پریلیمنری چیپٹر کے اندر عام طور پر یہ چیزیں ڈسکس کی جاتی ہیں کہ اس کے اندر اس کا جو ہوگا وہ شارٹ ٹائٹل کیا ہوگا, اس کا نام کیا ہوگا, اس کا ایکسٹینٹ کیا ہوگا, یہ کہاں کہاں تک لاگو ہے, اور اس کے بعد یہ ڈیفینیشن اس کی کیا ہوگی. ڈیفینیشن سے مراد ہے کہ اس کے اندر جتنی بھی ٹرمز استعمال ہوں گی ان ٹرمز سے مراد کیا ہوگا. مطلب بائی لاز ہیں اس کے اندر, رجسٹریشن سے کیا مراد ہے, ممبر سے کیا مراد ہے, سوسائٹیز کے مراد سے کیا مراد ہے, کمیٹی سے کیا مراد ہے. یہ ساری چیزیں ہم آگے جا کے ڈسکس کریں گے. اور اس کے بعد جو اس کا جو چیپٹر 2 پھر سٹارٹ ہو جاتا ہے اور وہ رجسٹریشن کے متعلق ہے. اس میں ہم ڈسکس کریں گے کہ رجسٹریشن جو ہے کون کرتا ہے, کیسے ہوتی ہے, کس کی ہو سکتی ہے, کس کی نہیں ہو سکتی, کیوں ہوگی, اور جب ہوگی تو کیا ہوگا, اور کس طرح سے اپلائی کرنا ہے, اور اس کے اندر جو بائنڈنگز ہیں وہ کیا کیا ہوں گی. تو اس کے اندر دوسرا چیپٹر جو ہے, پہلا چیپٹر کے اندر 1, 2 اور 3 تین شکیں تھیں, اور دوسرے چیپٹر کے اندر چوتھی سے لے کر 16ویں تک 16A تک, مطلب 4 سے لے کر 16 تک ٹوٹل 12 شکیں جو ہیں 12 سیکشنز جو ہیں وہ رجسٹریشن کے چیپٹر کے اندر آ جاتے ہیں. تھرڈ چیپٹر جو ہے وہ رائٹ اینڈ لائبلٹیز آف دی ممبرز, جو اس کے ممبرز ہوں گے سوسائٹی کے, جب جو بھی ہم کوآپریٹیو سوسائٹی بنائیں گے اس کے جو ممبرز ہوں گے ڈفرینٹ, اس کی جو رائٹس کیا ہوں گے اور ان کی لائبلٹیز کیا ہوں گی. یہ 17 سے لے کر 19 تک, یعنی 17, 18 اور 19 یہ 3 اس کے اندر ہیں. اس کے بعد میں اے اور بی میں فردر اس کو ڈیوائڈ کیا گیا ہے. جیسے ہی ہم اس کو دیکھیں گے ہم اس کو پھر دوبارہ بریف سے ڈسکس کریں گے. تو ابھی تک یاد رکھنا ہے کہ پہلے کے اندر پریلیمنری ہے, دوسرا جو ہے وہ رجسٹریشن کے متعلق ہے, اور تیسرا ہے ممبرز کے جو رائٹس اینڈ لائبلٹیز کے ہیں, تیسرا چیپٹر. اور چوتھا چیپٹر جو ہے وہ ڈیوٹیز آف سوسائٹی, سوسائٹیز کی ڈیوٹی کیا ہوں گی. تو چوتھے چیپٹر کے اندر جو ہے اس کے اندر ٹوٹل 20 اور 21 اور 22 یعنی کہ 3, پہلے کے اندر 3, دوسرے کے اندر 12, چوتھے کے اندر تیسرے کے اندر بھی 3 جو شکیں ہیں, اور چوتھے کے اندر بھی 3 شکیں ہیں. پانچواں چیپٹر ہے جی پریویلیجز آف سوسائٹیز, سوسائٹیز کو پریویلیج کیا حاصل ہوگی. اس کے اندر ہم پرائر کلیم آف سوسائٹیز دیکھ لیں گے, سوسائٹی کے ڈفرینٹ جو پاورز ٹو ایگزیمپٹ فرام دی انکم ٹیکس وغیرہ, یہ ساری چیزیں اس کے اندر ہم ڈسکس کریں گے 1 بائی 1. تو اس کے جو سیکشنز ہیں وہ 23 سے لے کر 33, یعنی کہ 10 سیکشنز بنتے ہیں. پہلے کے 3 سیکشن ہیں, دوسرے کے اندر جناب 12 سیکشن ہیں, تیسرے کے اندر پھر 3 ہیں, چوتھے کے اندر پھر 3, اور پانچویں کے اندر جناب 10 سیکشنز بنتے ہیں. آگے آ جاتی ہے چھٹا, 33 تک ہم آ گئے, 33 سیکشنز تک آ گیا جی چھٹا. اور چھٹے کا نام ہے جی پراپرٹی اینڈ فنڈز آف سوسائٹیز, پراپرٹیز اینڈ فنڈز آف سوسائٹیز. اور پراپرٹیز آف اینڈ فنڈز آف سوسائٹیز جو ہے وہ 34 سے شروع ہوتا ہے اور 42 تک کیا جاتا ہے, یعنی کہ 34 سے 42 تک 6 اور 2 8 سیکشنز ہوں گے جی چھٹے کے اندر. چھٹے چیپٹر کے اندر 8 سیکشن ہیں, اور یہ پراپرٹیز اینڈ فنڈز آف دی سوسائٹی کے ریلیٹڈ ہے. چیپٹر نمبر 7, ساتواں چیپٹر ہے جی انسپیکشن آف افیئرس, کہ جتنے بھی ممبرس کے افیئرس ہوں گے, سوسائٹی کے افیئرس ہوں گے, ڈفرینٹ سوسائٹیز ایک سٹی کے اندر ہے, وہاں پر اسسٹنٹ رجسٹرار ہے, وہاں پر جناب وہ JR ہے, اور CR ہے, یعنی کہ سرکل رجسٹرار ہے. وہ سارے کے سارے جب کام کر رہے ہوں گے تو وہ انسپیکشن کس طرح سے کر سکتے ہیں, کیا ڈسپیوٹس ہوں گے, اور ہر ڈسپیوٹ